अस्सलाम वालेकुम, मैं सुफीज़ा बिन इस्लाम और आज मैं आपके सामने तज़किरतुल औलिया की किताब से हज़रत दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह के हालात व मनाकिब आपको पढ़कर सुनाऊंगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तारुफ, आप उलूम हक़ाइक़ के शनाशा, राह तरीक़त के आलिम और सालिकीन व आरिफीन के पेशवा व मुक्तदा थे। आपको इमाम अबू हनीफा से शर्फ़ तलम्मुज़ हासिल रहा, हत्ता कि मुसलसल 20 बरस इमाम साहब से इल्म हासिल करते रहे। यूं तो तमाम उलूम पर आपको दस्तरस हासिल थी, लेकिन इल्म फ़िक़्ह में अपना नमूना आप ही थे। आप हज़रत हबीब राई के इरादतमंदों में दाखिल थे, लेकिन हज़रत फ़ुज़ैल व हज़रत इब्राहीम बिन अदहम जैसी बुजुर्ग हस्तियों से भी शर्फ़ नियाज़ हासिल रहा। वाक़या, आपके ताइब होने का वाक़या इस तरह मनकूल है कि किसी शायर ने आपके सामने शेर पढ़ा, जिसका तर्जुमा यह है: कौन सा चेहरा खाक में नहीं मिला और कौन सी आँख ज़मीन पर नहीं बही। यह शेर सुनकर आलम बेखुदी में हज़रत इमाम अबू हनीफा की खिदमत में पहुँच गए। अपना पूरा वाक़या बयान करके कहा कि मेरी तबीयत दुनिया से वो चाट हो चुकी है। एक नामालूम सी शय कल्ब को मुस्तरिब परेशान किए हुए है। यह सुनकर इमाम साहब ने फरमाया कि गोशा नशीनी इख्तियार कर लो। चुनांचे उसी वक़्त से आप गोशा नशीन हो गए। फिर कुछ अरसा के बाद इमाम साहब ने फरमाया कि अब यह बेहतर है कि लोगों से राब्ता कायम करके उनकी बातों पर सब्र व ज़ब्त से काम लो। चुनांचे 1 बरस तक तामील हुक्म में बुजुर्गों की सोहबत में रहकर उनके अक़वाल से बहरावर हुए, लेकिन खुद हमेशा खामोश रहते थे। उसके बाद हज़रत हबीब राई से बैयत होकर फ़ुयूज़े बातिनी से सैराब होते रहे। ज़िक्र इलाही में मशगूल रहकर अजीम मरातिब से हम किनार हुए। कनात, वर्षा में आपको 20 दिनार मिले थे। 20 साल उससे अपने अखराजात की तकमील करते रहे, और जब बाज़ बुजुर्गों ने कहा कि दिनार जमा करके रखना ईसार के मनाफी है, तो आपने फरमाया कि यही दिनारे ज़िंदगी भर के लिए बाइसे तमानियत है। लेकिन कनात का यह आलम है कि रोटी पानी में भिगो कर खाते और फरमाया करते कि जितना वक्त लुकमा बनाने में सर्फ होता है, उतनी देर में 50 आयतें कुरान की पढ़ सकता हूँ। एक मर्तबा अबू बकर अयाश आपके यहाँ पहुँचे तो देखा कि रोटी का टुकड़ा हाथ में लिए रो रहे हैं। जब हज़रत अयाश ने वजह पूछी तो फरमाया कि दिल तो यह चाहता है कि इसको खा लूं, लेकिन पता नहीं कि रिज़्क़ हलाल भी है या नहीं। एक शख्स ने आपके यहाँ पानी का घड़ा धूप में रखा हुआ देखकर अर्ज किया कि उसको साया में क्यों नहीं रखा। फरमाया कि जिस वक़्त मैंने यहाँ रखा था उस वक़्त साया था, लेकिन अब धूप में से उठाते हुए मुझे इसलिए नदामत होती है कि महज अपनी राहत के लिए वक्त बर्बाद करते हुए ज़िक्र इलाही से गाफिल रहूं। आपका मकान बहुत वसी था, लेकिन जब उसका एक हिस्सा मुनहदिम हो गया तो आप दूसरे हिस्से में मुंतकिल हो गए। जब वह भी मुनहदिम हो गया तो दरवाजे में मुंतकिल हो गए, लेकिन उसकी छत भी बहुत बोसीदा थी। जब लोगों ने छत ठीक कराने के लिए कहा तो फरमाया, मैं अल्लाह ताला से यह अहद कर चुका हूँ कि दुनिया में तामीर का काम नहीं करवाऊंगा। आपके इंतकाल के बाद वह छत भी मुनहदिम हो गई। किनारा कशी, जब लोगों ने आपसे सवाल किया कि सोहबत मखलूक से किनारा कश होकर क्यों रहते हैं, फरमाया कि अगर कम उम्र के लोगों में बैठूं तो वह अदब की वजह से दीनी इल्म नहीं सिखाएंगे। अगर मुअम्मर बुजुर्गों में बैठूं तो मुझे मेरे उयूब से आगाह नहीं करेंगे। फिर मेरे लिए मखलूक की सोहबत क्या सूदमंद हो सकती है। किसी ने पूछा कि आप शादी क्यों नहीं करते। फरमाया कि निकाह के बाद बीवी के रोटी कपड़े की किफ़ालत लेनी पड़ती है। हकीकत यह है कि खुदा के सिवा कोई किसी का कफील नहीं होता, इसलिए मैं किसी को धोखा देना नहीं चाहता। फिर सवाल किया गया कि आप दाढ़ी में कंघा क्यों नहीं करते। फरमाया कि ज़िक्र इलाही से फुर्सत ही नहीं मिलती। आप चूँकि मखलूक से किनारा कश रहकर इबादत में मशरूफ़ रहते थे, इसी वजह से आपको अजीम मरातिब अता किए गए। बेखुदी, एक मर्तबा चांदनी से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए छत पर पहुँच गए, लेकिन मनाजिर कुदरत की हैरत अंगेजियों से मुताशिर होकर आलम बेखुदी में हमसाया की छत पर गिर पड़े। हमसाया ने समझा कि छत पर चोर आ गया है, चुनांचे वह नंगी तलवार लिए वे छत पर चढ़ा। आपको देखकर पूछा कि आप यहाँ कैसे पहुँच गए।
فرمایا کہ یہ عالم بے خودی میں نہ جانے کس نے مجھ کو یہاں پھینک دیا۔ منقول ہے کہ آپ مداومت کے ساتھ روزہ رکھتے تھے۔ ایک مرتبہ موسم گرما کی دھوپ میں بیٹھے ہوئے مشغول عبادت تھے کہ آپ کی والدہ نے فرمایا کہ یہاں سایہ میں آ جاؤ۔ آپ نے کہا کہ مجھ کو اس چیز کی ندامت ہوتی ہے کہ خواہش نفس کے لیے کوئی اقدام کروں۔ پھر فرمایا کہ جب بغداد میں لوگوں نے مجھ کو پریشان کرنا شروع کیا تو میں نے یہ دعا کی کہ اے اللہ میری چادر لے لے تاکہ باجماعت نماز سے نجات حاصل ہو جائے اور مخلوق سے کوئی واسطہ نہ رہے۔ چنانچہ جب اللہ تعالیٰ نے چادر لے لی تو اس وقت سے ذکر الہی اور گوشہ نشینی کے سوا مجھ کو کچھ اچھا نہیں لگتا۔ نقطہ: آپ سدا غمزدہ رہتے تھے۔ فرمایا کرتے کہ جس کو ہر لمحہ مصائب کا سامنا ہوا اس کو مسرت کیسے حاصل ہو سکتی ہے؟ لیکن ایک مرتبہ کسی درویش نے آپ کو مسکراتے دیکھ کر وجہ پوچھی تو فرمایا کہ خدا نے مجھے شراب محبت پلا دی ہے، اس کے خمار سے مسرور ہوں۔ جب کہیں آپ مجمع میں پہنچ جاتے تو یہ کہہ کر کہ لشکر آ رہا ہے بھاگ پڑتے۔ جب لوگوں نے پوچھا کہ کس کا لشکر؟ فرمایا کہ قبرستان کے مردوں کا لشکر ہے۔ نصیحت: جب حضرت ابو ربیع نے آپ سے وصیت و نصیحت کی درخواست کی تو فرمایا کہ دنیا سے روزہ رکھو اور آخرت سے افطار کرو۔ پھر کسی اور نے وصیت کی درخواست کی تو فرمایا کہ بدگوئی سے اعتراض کرو، مخلوق سے کنارہ کش رہو، دین کو دنیا پر ترجیح دو، اگر ممکن ہو تو مخلوق کا خیال ہی دل سے نکال دو۔ کسی اور نے نصیحت کے لیے عرض کیا تو فرمایا کہ مردے تمہارے انتظار میں ہیں، یعنی تمہیں بھی مرنا ہے، اس لیے وہاں کا سامان کر لو۔ فرمایا کہ ترک دنیا سے بندہ خدا تک رسائی حاصل کر لیتا ہے۔ حضرت فضیل نے 2 مرتبہ آپ سے شرف نیاز حاصل کیا۔ فقیہ فرمایا کرتے تھے کہ پہلی ملاقات میں تو میں نے آپ کو شکستہ حال کے نیچے بیٹھے ہوئے دیکھ کر عرض کیا کہ اس جگہ سے ہٹ جائیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ چھت گر پڑے، لیکن آپ نے فرمایا کہ میں نے آج تک چھت کی طرف نظر ہی نہیں ڈالی۔ دوسری ملاقات میں یہ نصیحت فرمائی کہ لوگوں سے تعلق منقطع کر لو۔ حضرت معروف کرکی سے روایت ہے کہ میں نے آپ سے زیادہ کوئی دنیا سے زیادہ متنفر نہیں پایا۔ نہ صرف فقراء کا احترام کرتے بلکہ ان سے عقیدت و محبت رکھتے تھے۔ حضرت جنید بغدادی سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے حجامت بنوانے کے بعد حجام کو 1 دینار دے دیا تو لوگوں نے کہا کہ یہ تو اسراف بیضا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ دین کے لیے مروت ضروری ہے۔ جب امام یوسف اور امام ابو محمد میں کوئی اختلاف رونما ہوتا تو وہ دونوں آپ کے فیصلے کو قبول کرتے، لیکن آپ امام یوسف سے زیادہ امام محمد کا احترام کرتے اور فرماتے کہ امام محمد نے محض دین کے لیے علم حاصل کیا، امام ابو یوسف نے منصب و جاہ کے لیے قضا کا وہ عہدہ جس کو امام ابو حنیفہ نے کوڑے کھا کر بھی قبول نہیں کیا، اس کو امام ابو یوسف نے قبول کر کے اپنے استاد کی پیروی نہیں کی۔ بے نیازی: جب ہارون رشید امام ابو یوسف کے ہمراہ آپ کے پاس بغرض ملاقات حاضر ہوا تو آپ نے ملاقات سے انکار کرتے ہوئے فرمایا کہ میں دنیا دار ظالموں سے نہیں ملتا، لیکن جب ہارون الرشید کی والدہ نے بے حد اصرار کیا تو آپ نے اجازت دے دی۔ جب ہارون راشد رخصت ہونے لگا تو ایک اشرفی پیش کرنی چاہی، مگر آپ نے واپس کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے اپنا مکان زائد دولت کے عوض فروخت کیا ہے، اس لیے میرے پاس اخراجات کی رقم موجود ہے۔ میں یہ دعا بھی کرتا ہوں کہ جب یہ رقم ختم ہو جائے تو اللہ تعالیٰ مجھے دنیا سے اٹھا لے۔ ایک مرتبہ امام ابو یوسف نے آپ کو خادم سے دریافت کیا کہ جب اخراجات کے لیے رقم کتنی باقی رہ گئی ہے تو اس نے بتایا کہ 10 درہم چاندی باقی ہے۔ چنانچہ امام ابو یوسف نے اخراجات کا حساب لگا کر یہ اندازہ کر لیا کہ بس اب آپ اتنے دن اور حیات رہیں گے۔ ترک لذت: آپ نے یہ وصیت فرمائی تھی کہ مجھے دیوار کے نیچے دفن کرنا، چنانچہ آپ کی وصیت پوری کر دی گئی۔ اس سلسلہ میں مصنف کتاب فرماتے ہیں کہ آج تک آپ کی قبر محفوظ ہے۔ وفات: کسی نے آپ کو خواب کے اندر ہوا میں پرواز کرتے ہوئے یہ کہتے سنا کہ اب مجھے قید سے چھٹکارا مل گیا۔ بیدار ہو کر جب یہ شخص تعبیر خواب دریافت کرنے آپ کے یہاں پہنچا تو وہ آپ کی وفات کی خبر سنتے ہی کہنے لگا کہ خواب کی تعبیر مل گئی۔ روایت ہے کہ انتقال کے وقت آسمان سے یہ ندا آئی کہ داؤد طائی اپنی مراد کو پہنچ گیا اور اللہ تعالیٰ بھی ان سے خوش ہے۔